أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اہل خانہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اہل و عیال میں خوب برکتیں اور رحمتیں نازل فرمائی تھی. ان کو اولاد بھی ایسی ملی جو موری سے اعلیٰ بنی. انہوں نے 3 شادیاں کی تھیں. پہلے بیوی کا نام سارہ ہے جو آپ ہی کے خاندان سے تھی. ان سے حضرت اسحاق علیہ السلام جیسے پیغمبر پیدا ہوئے جن کی نسل سے تقریباً 3,500 انبیاء پیدا ہوئے. ان کی دوسری بیوی کا نام حاضرہ ہے جو شاہ مصر کی بیٹی تھی. بادشاہ نے ہجرت کے دوران انہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جزیت میں دیا تھا. ان سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش ہوئی جو جلیل القدر نبی ہونے کے ساتھ سید الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جد اعلیٰ بھی ہے. تیسری بیوی کا نام قطورہ بتایا جاتا ہے. ان سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت سارہ کی وفات کے بعد عقد فرمایا تھا. ان سے کل 6 اولادیں ہوئی. ان کی نسل اور خاندان کو بنو قطورہ کہا جاتا ہے. اللہ کی قدرت. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ہوا بنائی ہے. ہوا ہی کے ذریعے ہم سانس لیتے ہیں اور ایک دوسرے کی آواز سنتے ہیں اور باتیں کرتے ہیں. اس کے کم زیادہ چلنے سے موسم بننے اور بگڑنے, زمین سے 3.5 میل اونچائی کے بعد ہوا کی رفتاری ہلکی ہو جاتی ہے اور 500 میل کی بلندی پر کسی جاندار کا زندہ رہنا ممکن نہیں اگر زمین پر 1 منٹ کے لیے ہوا بند کر دی جائے تو ساری مخلوق ہلاک ہو جائے. یقیناً مخلوق کو زندہ رکھنے کے لیے مناسب ہوا کا انتظام کرنا اللہ کی عظیم قدرت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس شخص نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی گویا اس نے آدھی رات عبادت کی, اور جس نے فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی تو گویا اس نے ساری رات عبادت کی. کتاب مسلم شریف حدیث نمبر 1491, روایت حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو رخصت کیا تو جنت البقیع
गरकत तक साथ तशरीफ लाए और फरमाया, जाओ अल्लाह के नाम से, ए अल्लाह इनकी मदद फरमा। किताब तबरानी कबीर, हदीस नंबर 11390। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ नफ़ा पहुंचाती है और उन बलाओं को टालती है जो नाजिल हो चुकी है और उन बलाओं को भी जो अभी तक नाजिल नहीं हुई। इसलिए तुम लोग दुआ का अहतमाम क्या करो। किताब मस्तदरक, हदीस नंबर 1815, रिवायत हज़रत इब्ने उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कुरान में अपनी राय से कोई बात कही वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। किताब तिर्मिज़ी शरीफ, हदीस नंबर 2950। हजरत रिवायत इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम दुनिया आखिरत के मुकाबले में इतनी सी है कि तुम में से कोई अपनी उंगली समंदर में डाले और फिर निकाल ले और देखे कि उसकी उंगली पर कितना पानी लगा है। यह दुनिया आखिरत के मुकाबले में है। किताब मुस्लिम शरीफ, हदीस नंबर 7157, रिवायत हजरत मुस्तवरीद रज़ी अल्लाह ताला, कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, उन अहले जन्नत के पास नीची निगाह रखने वाली बड़ी बड़ी आँखों वाली हूरी होगी। वो हूरी सफाई में ऐसी होगी गोया के छुपे हुए अंडे हैं। कुरान पाक सूरह सफ़ात आयत नंबर 48-50। मुसलमानों को बीमारी पर सवाब, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी भी मुसलमान को उसकी बीमारी की वजह से कोई तकलीफ पहुँचे या बीमारी के अलावा कोई तकलीफ पहुँचे तो अल्लाह ताला उसकी वजह से उसके गुनाहों को इस तरह दूर कर देता है जिस तरह दरख्त अपने खुश्क पत्तों को झाड़ देता है। किताब मुस्लिम शरीफ, हदीस नंबर 6724, रिवायत हजरत अब्दुल्लाह रदियल्लाहु ताला। यहाँ एक बात मैं कहूँगा, लोग जाहिलाना बातें करते हैं, कोई बीमार होता है, ज़्यादा बीमार होता है तो एक दूसरे जाहिलाना बातें करते, देखो बीमार है, बीमार हो गई है या बीमार हो गया है, हाँ किए हुए हैं ना वो गुनाह, अब सजा लगी है क्या, देखो ऐसा नहीं करना चाहिए, दुनिया में भुगतो, नहीं नहीं ये ऐसी सारी बातें गलत है, ये हमारी सोच है। और अल्लाह का फरमान देखो, रोजी की हदीस देखो, उस पर ध्यान देना चाहिए। अल्लाह सबको तौफीक अता फरमाए। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद आजमाइश की चीज़ें हैं और अल्लाह ताला के वहाँ, अल्लाह ताला के यहाँ बहुत बड़ा अज़र है। जहाँ तक तुमसे हो सके अल्लाह से डरते रहो, उसका हुक्म सुनो और फर्माबरदारी करो और अल्लाह ही की राह में खर्च करते रहो, इसी में तुम्हारे लिए खैर व भलाई है। और जो शख्स नफ्स की कंजूसी बचा, नफ्स की कंजूसी से बचा लिया गया, वही लोग कामयाब होने वाले हैं। कुरान पाक सूरह तगाबुन आयत नंबर 15-16, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नूरिल अनवार व सिरिल असरार व सय्यिदिल अबरार सल्लल्लाहु अलैहि या मुहम्मद व रब्बिन दुल्लाह।